अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के फ़ज़ल से हमारा जो इसम और फ़ेल का चैप्टर है वो कंप्लीट हो गए हैं, और अब हमारा लास्ट चैप्टर रहता है जिसके बाद इंशाल्लाह हमारी ग्रामर की सीरीज़ बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। तो अभी तक हम इसम यानी नाउन बिल्कुल कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद हमने फ़ेल यानी वर्ब वो भी कंप्लीट कर लिया। एक दफ़ा आप दोबारा पीछे जाके दोहरा लें सब इन सब को जब तक आपका 100% इसमें कॉन्सेप्ट कंप्लीट नहीं हो जाता, और उसके बाद आप दोबारा आगे बढ़ें। हरफ यानी पार्टिकल्स। पार्टिकल्स हम लोग इंग्लिश ग्रामर में भी यूज़ करते हैं, उर्दू में भी यूज़ करते हैं। बेसिकली ये वो वर्ड्स होते हैं, और अक्सर लेटर ख़ास तौर में अरेबिक में ये वो वर्ड्स और लेटर होते हैं जिनकी खुद से तो कोई मीनिंग नहीं बन रही होती, कोई जुमला नहीं बन रहा होता, मगर जब वर्ब या नाउन के साथ किसी जुमले में यूज़ करते हैं तो वो कंप्लीट सेंटेंस बनाते हैं, उस सेंटेंस या उस जुमले को कंप्लीट करते हैं। जैसे कि इंग्लिश का वर्ड है फॉर, FOR, फॉर। उसका उर्दू में मायने बनते हैं के लिए, मगर वो खुद से कुछ मीनिंगफुल कॉन्टेक्स्ट नहीं दे रहा कि क्या बताना चाह रहा है, मगर जैसे ही फॉर यूज़ होता है किसी सेंटेंस में, वो फ़ौरन से उसकी मीनिंग कंप्लीट कर देता है। जैसे कि आई वर्क फॉर मिस्टर अली, मैं अली के लिए काम करता हूँ। अरेबिक में हर्फ 4 तरीके के होते हैं। हुर्फुल जार, यानी कि इसमें हरूफ के आगे आपको हमेशा ज़ेर नज़र आएगा, कसरा। हरूफ मतलब पार्टिकल के आगे कसरा नज़र आएगा जब भी ये पार्टिकल यूज़ होगा, तो हुर्फ जार। दूसरा है हरूफ नस्ब, इसमें आपको हरूफ के बाद यानी पार्टिकल के बाद ज़बर यानी कि कसरा नज़र आएगा। तीसरा है हरूफ जज़म, हरूफ के बाद जज़म यानी साकिन नज़र आएगा। और कुछ होते हैं फ्लेक्सिबल हरूफ या पार्टिकल्स जिनमें कुछ भी एराब यूज़ हो सकता है, वो ज़म्मा यानी पेश भी हो सकता है, कसरा, फतहा या जज़म भी यूज़ हो सकता है। हरूफुल जर इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे, और हरूफुल जर में भी हमारे पास 2 कैटेगरीज आ जाती हैं। पहला आ जाता है अटैच्ड हरूफ जर, और दूसरा आ जाता है अटैच एंड सेपरेट हरूफ जर। आज इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे सिर्फ अटैच के साथ, जिसके अंदर आ जाता है वा, का, ता, बी और ली। ये हमेशा आपको अटैच ही नज़र आएंगे। तो शुरू करते हैं। हरूफ जार में सबसे पहले आता है वा और ता। ये कहलाता है हरूफ कसम, पार्टिकल्स ऑफ स्वेरिंग, यानी कि ये कुरान में वहाँ यूज़ हुआ है जहाँ पे कसम उठाई गई हो, अल्लाह पाक ने कसम उठाई हो, या किसी वाक़े में तस्करा करा गया हो कि किसी ने कसम उठाई, मगर ये हमेशा कसम उठाने के बाद कसम उठाने में यूज़ होता है वाव और ता। इसकी मिसाल हम ऐसे देखते हैं, वत्तीनी वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन। वत्तीनी, वाव के बाद देखें नून के नीचे आपके पास ज़ेर आ रहा है यानी कसरा आ रहा है। इसी तरह दूसरे वाव के बाद भी कसरा आ रहा है, और वत्तूरी में भी कसरा आ रहा है रॉ के नीचे आखिरी लेटर पे। तो हमेशा आप एक इसको वो रूल देख लीजिए कि ना, जब भी वाव के बाद इस तरह से कसरा आ रहा हो तो अक्सर ये कसम के लिए ही यूज़ हो रहा होता है, वरना वाव का मतलब और भी यूज़ हुआ जाता है। वाव का मतलब एंड या और। जैसे कि वत्तीनी कसम है इंजीर की, वज़ैतून कसम है जैतून की, वतूर सीनीन कसम है तूर सीनीन, तूर सीनीन यानी द माउंट ऑफ सिनाई की। इसी तरह अब हम देखते हैं ता की मिसाल, क़ालू तल्लाहि इन्नक लफ़ी ज़लालिकल क़दीम। दे सेड बाय गॉड, बाय गॉड मतलब अल्लाह की कसम, यू आर स्टिल इन योर ओल्ड पॉलिसी। तो यहाँ पे भी एज अ कसम के ज़ुमरे में यूज़ हुआ जा रहा है जब भी ता आएगा। अब हम पढ़ते हैं का। काफ के ऊपर हमेशा ज़बर, तो का जब भी यूज़ होगा किसी नाउन के साथ, सही है, तो हमेशा इसकी जो आप ट्रांसलेशन देखेंगे कि वो हो जाएगी लाइक, जैसे, उस जैसा, जैसे कि, इस तरह की एग्जाम्पल बनेगी। मिसाल हम इसमें देखते हैं, मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारा।
مثل کہتے ہیں مثال کو، عربک میں بھی اور اردو میں بھی. کمثلی کا مطلب ہے اس کی مثال جیسے، یا اس مثال جیسے، اس مثل جیسے. دیئر سچویشن از لائک دیٹ. صحیح ہے. اردو میں بھی دیکھیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے. تو کا ہمیشہ یوز ہوتا ہے لائک کے لیے، اور لائک کون سا والا؟ جیسے والا لائک. دوسرا ہمارے پاس آ جاتا ہے بی. بی کے آپ الگ الگ اس میں جب بھی آپ قرآن پڑھیں گے تو تھوڑا بہت اس میں الگ الگ آپ کہہ لیں کہ اس کے ویریشنز دیکھیں گے. کبھی بی آتا ہے ان کی صورت میں، کبھی ود کی صورت میں آتا ہے، کبھی تھرو کی صورت میں آتا ہے. جیسے کہ اس آیت میں دیکھیں، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ. اردو انگلش میں ترجمہ دیکھیں گے تو وتھ ٹروتھ. حق کا مطلب ٹروتھ، بی کا مطلب وتھ ٹروتھ. اسی طرح دوسرے میں بھی آپ دیکھیں بالحق وتھ ٹروتھ آ رہا ہے. موسٹلی جب بھی آپ کو بی نظر آئے گا تو اس کا جو موسٹ آپ کہہ لیں کہ جو ترجمہ ہوگا وہ ود ہی کے زمرے میں آئے گا. اور تھرو بھی استعمال ہوتا ہے، مگر آپ کو کانٹیکس سے اندازہ ہو جائے گا اس میں تھرو کا ورڈ تھرو کے میننگ استعمال ہو رہے ہیں یا ود کے میننگ استعمال ہو رہے ہیں. ود کا مطلب ساتھ، حق کے ساتھ. اسی طرح ہم تھرو کی بھی اگزامپل دیکھ لیتے ہیں. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ. ہی ادھر اشارہ کر رہا ہے قرآن کی طرف اسے پہلی آیت میں. بی ہی تھرو اٹ، یا بائی دا قرآن، بائی اٹ، تھرو اٹ. اردو میں اگر آپ تھرو کے وہ دیکھیں گے ترجمہ تو اس کا مطلب آئے گا بی ہی، یعنی کہ قرآن کے تھرو یا قرآن کے ذریعے. بی ہی قرآن کے تھرو، اردو میں قرآن کے ذریعے. ہی اس طرف اشارہ کرا تو آپ اس کو جو اس کے لٹرل میننگ ہے وہ بولیں گے اس کے ذریعے. لی ہمیشہ یوز ہوتا ہے بلونگنگ کے لیے، ٹو یا فار یا بلونگس ٹو. صحیح ہے. تو انگلش میں فار مطلب اردو میں اگر ہم ترجمہ کریں گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کے لیے. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا. لِلنَّاس، ناس کہتے ہیں لوگوں کو، انسانوں کو. تو لی آ گیا فار دا پیپل. صحیح ہے. فار مین، لوگوں کے لیے. اب ہم اس کا ٹو میں ترجمہ دیکھتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. قیلہ نکلا ہے قولا سے. صحیح ہے. واو کا مطلب اور، اذا کا مطلب جب. اور جب کہا گیا، لہم انگلش میں اگر ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو ٹو دیم ہو جائے گا. اردو میں ان سے، ٹو کا مطلب سے، ان سے. اور جب کہا گیا ان سے. تو سمری اگین میں ایک دفعہ ریپیٹ کر دوں. واو کا تا، بی اور لی یہ حروف جر ہے، اور ان کے بعد جب بھی کوئی بھی لیٹر آپ دیکھیں گے تو اس کے نیچے آخر میں زیر آ رہا ہوگا، ایکسیپٹ لی جس کے بارے میں ابھی ہم نے پڑھا کہ جب اس کے بعد پروناؤن یوز ہو رہا ہوگا تو یہ لی بن جائے گا، لہو، لہم، لہنہ وغیرہ. واو کا تا ناؤنس کے ساتھ یوز ہوتا ہے، ہمیشہ یاد رکھیے. بی اور لی ناؤن اور پروناؤن ان دونوں کے ساتھ یوز ہوں گے. امید کرتا ہوں آج کے لیسن میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس طرح کنٹینیو رکھیں. انشاءاللہ بس ہم لوگ کا جو پارٹیکلس کے بعد یہ کمپلیٹ ہو جائے گی سیریز، اور انشاءاللہ ہم لوگ لیول 2 میں جائیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ. لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. جزاک اللہ فار واچنگ.